अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कर नफ़स है ताहिर, एपिसोड 44। कोई भी शख्स नहीं काबिल वफ़ा जाना, तमाम शहर हुआ माइल जफ़ा जाना। वो बेहिसी है मेरे शहर में मेरे यारों, कि सबके दिल को दुखाना है एक अदा जाना। सबा ने हाथ बढ़ाकर सीढ़ी ऑफ कर डाली। गुलकार की गंभीर सी आवाज़ से गूंजती गाड़ी में यकलक खामोशी छा गई। नौफल ने नागवारी से उसे देखा तो इत्मीनान से बोली, गज़ल वाकई बहुत अच्छी है और गाने वाला गा भी बहुत सुर में रहा है, मगर मैं आज बहुत खुश हूँ, इसलिए इतनी उदास चीज़ें नहीं सुन सकती। नौफल को बहुत शिद्दत से महसूस हुआ कि वो वाकई खुश थी और फ्रेश थी। वो हकीकतन जेलस हुआ था। तभी चुपते हुए लहजे में बोला, ये खुशी आपको मैके ही में आकर मिलती है, घर में तो मैंने कभी आपको खुश नहीं देखा। उसके होठों पर तंजिया मुस्कुराहट फैल गई थी। साफ गोई से कहा, क्योंकि आपको किसी को खुश रखना आता ही नहीं, या फिर आप वहाँ खुश रहना ही नहीं चाहती। वो सबाकी से कह रहा था। उसके अंदाज पर सबा भी कुछ समझ नहीं पाई थी। बहुत गुरूर है आपको खुद पर। शायद आप ये समझते हैं कि मैं आपकी बेइतनाई के बावजूद आपके आगे पीछे फिरूंगी, तवज्जो हासिल करने की कोशिश करूंगी, मगर ये आपकी भूल है। वो सांस लेने को रुकी थी, फिर जताने वाले अंदाज में बोली, अपनी अहमियत जताना और कैश कराना आपको बहुत अच्छी तरह से आता है, मगर मैं आपका हर हरबा बहुत अच्छी तरह से जान गई हूँ। आज अगर आप ना भी होते तो मेरी इज़्ज़त और मान में कोई फ़र्क न पड़ता। माइंड यू, मैं आपकी इज़्ज़त और मान की खातिर वहाँ नहीं गया था। मेरा आपके अलावा भी उस घर में एक रिश्ता है, उसने सख्ती से बावर कराया था। सबा इस्तेज़ाई अंदाज में हंसी। रिश्ते निभाने तो आपको आते ही नहीं, मुझसे बढ़कर और कौन जान सकता है। मैं सिर्फ अपनी पसंद के रिश्तों को निभाता हूँ, वो भी उनके पूरे तकाज़ों के साथ, जबरी रिश्तों को नहीं। वो काटदार लहजे में कहता। एक बार फिर उसके दिल को चीर गया था। वो जो बहुत मुतमईन और हशाशो बशार सी थी, घर भर की ज़िया और असर्दियों का शिकार होने लगी। ये जबर भी आपने खुद ही अपने लिए चुना था, बल्कि मेरे लिए भी। आंसू रोकने की कोशिश में नाकाम होकर होठ काटने लगी। नौफल उसकी तरफ देखे बगैर भी जान सकता था कि वो रो रही है। सबा की आवाज़ के भीगेपन ने उसके असाब पर खफीफ सी बेचैनी तारी कर दी थी, जिसे दबाने के लिए उसने फ़ौरन ही म्यूज़िक ऑन कर दिया था। अगले ही लम्हे स्पाइस गर्ल्स का फास्ट नंबर पूरे ज़ोर शोर से उस गाड़ी में गूंज रहा था, मगर उसके इक़दाम के बावजूद सबा का शुगल जारी रहा तो उसने म्यूज़िक बंद करते हुए गाड़ी एक साइड पर लगा दी। टिशू से नाक रगड़ती वो उसे जैसे बिल्कुल ही लाताल्लुक़ और शायद अपनी दानिस्त में तन्हा बैठी हुई थी। तभी तो गाड़ी रुकने पर भी उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं हुई थी। आप ये शौक घर जाके भी पूरा कर सकते हैं मोहतरमा। अपने लबुल लहजे के अस्तराब को सख्ती के दायरे में छिपाता वो काटदार लहजे में कह रहा था, अब क्या बताता कि इतने लंबे चौड़े मर्द को ख़वातीन का रोना इंतहाई नर्वस कर देता है। जाने बुज़दिली की इंतहा थी या नरम दिल की। घर में तो वो शायद बर्दाश्त कर ही लेता, मगर यूँ गाड़ी चलाते हुए तो नामुमकिन बात थी। मैंने कभी आपको आपके शौक़ पूरे करने से नहीं रोका। आपको भी मुझ पर कोई पाबंदी लगाने का हक़ नहीं है। वो तल्ख़ी से बोली थी, मगर आंसू अभी भी उसके चेहरे को भिगो रहे थे। फिर जैसे दफ़तन ही वो ढहसी गई। मैंने क्या गलती की है नौफल? क्या कसूर है जिसकी इतनी बड़ी सज़ा दे रहे हैं मुझे? मैंने कभी ज़िंदगी भर इतना कुछ नहीं सहा जितना कि इन 2 माह में सह चुकी हूँ। मैं ये नहीं कहती कि आप मुझे कबूल कर लें, मैं ये भी नहीं कहूँगी कि आप मेरे बन के रहें, मगर मुझे चैन से जीने तो दें, पाँव धरने को ज़मीन तो दें। बहुत सी औरतों को उनके शौहर कबूल नहीं करते, मगर वो फिर भी अपने घर पर घरदारी में खुश रहती हैं। मैं भी खुश रहना चाहती हूँ, अपने लिए, अपने घर वालों के लिए। अगर मैं उनके ईमान को सलामत रखने के लिए ख़ुद को कुर्बान कर रही हूँ तो प्लीज़ मुझे खुशी खुशी काम करने दें। हर पल मेरे लिए ज़िंदगी तंग मत करें। आपको मुझसे नफ़रत सही, मगर बार बार जताकर मुझे मिट्टी मत कीजिए। वो रोते हुए कह रही थी। इस कदर बेबसी, लाचारी और शिकस्तगी नौफल के आसाब को बुरी तरह से झंझोड़ गई थी। क्या थी ये लड़की? इसका असल क्या था? उसके अल्फाज समातों पर हथौड़े की तरह बरसे थे। दिल जहन जैसे उसकी आंखों से गिरते बरसात के शफाक कतरों से भीग रहे थे। और फिर शायद मौजज़ा हुआ, उसने अपने दिल को हर दर्जा काबू किया और उसकी तरफ मुल्तफित पाया। उसे याद आया कि खुद से 1 आध फुट के फासले पर बैठा ये नाजुक और कोमल वजूद कभी उसे किस कदर अजीज़ था। ये वही वजूद था जिसने उसके सपनों को हकीकत का रूप देकर उसके सामने ला खड़ा किया था, जिसके होने ने उसकी मोहब्बत को दवाम बख्शा था, जिसकी मासूमियत और सादगी ने उसे मोहब्बत करना सिखाया था।
جس کی مسکراہٹ اور بیریا ہنسی کتنے ہی دنوں تک اس کے خیالوں کا مرکز رہی تھی، مگر پھر جیسے سب کچھ بدلتا چلا گیا، وہ معطوف ٹھہری، معطوف مگر قابل نفرت نہیں۔ اس کا دل پوری شدت سے چلایا تھا۔ میں بھی اسے نفرت نہیں کر پایا ہوں، جانے وہ کیا شے ہے جو مجھے اسے نفرت نہیں کرنے دیتی، یا پھر میں اپنے نفس کا اس قدر مدعی ہو گیا ہوں کہ ایک لڑکی سے نفرت نہیں کر پا رہا۔ وہ خود سے الجھتا جانے کہاں سے کہاں نکلتا چلا گیا۔ لیکن میں اسے نفرت کرنا چاہتا ہوں، اسے دور ہونا چاہتا ہوں، اس کے لیے اپنے دل میں امرتی نرمی اور توجہ کو مٹانا چاہتا ہوں۔ میں اسے بدلہ لینا چاہتا ہوں، اپنی سچی محبت کو پامال کرنے کا، ایک ہوٹ زدہ دل لے کر میری زندگی میں داخل ہونے کا۔ اس کے اعصاب تن سے گئے، سوچیں ایک بار پھر سے پراگندہ ہونے لگی، سوچ کی لطافات اس کے گرد پھر سے ڈھانپنے لگیں۔ وہ بھی شاید تھک ہار کر چپ ہو گئی تھی، دونوں ہاتھوں میں منہ چھپائے بیٹھی تھی۔ جبڑے بھیجے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر کے اس نے تیزی سے آگے بڑھا دی۔ اس کا رویہ بے حد نارمل تھا، کھانا ناشتہ ایک ہی جگہ پر تھا، تو معید کا سامنا یقینی بات تھی، مگر اس نے کسی کو بھی کسی تبدیلی کا پاس ہی نہیں ہونے دیا۔ پہلے ہی کی طرح میز پر ہمراہ اور وجی سے نوک جھوک چچا جان سے خواہ کی بحث کرتی وہ تائی جان کو ٹھٹکا گئی۔ زہرا، یہ معید اور سہا آپس میں بات چیت نہیں کرتے کیا؟ خود چچی جان اس کے سوال پر سٹپٹا گئی تھی۔ زہا کا معید سے گریز اور اختلاف انہیں بھی پچھلے کئی دنوں سے کھٹک رہا تھا، مگر کس سے کہتی اس رشتے کے بارے میں۔ زہا کے اعتراض اور انکار کو تو خود ہی رد کر بیٹھی تھی، اب تو بس اسے سمجھا کر ہی راہ پر لایا جا سکتا تھا۔ آپا نئی نئی باتیں دھونے کے لیے اسی لیے جھجکتے ہیں، وہ مسکرا کر ٹال گئی تھی، مگر دل میں خدشات بھی جاگ اٹھے کہ زہا اب شاید احتجاج کی کوئی دوسری قسم آزما رہی تھی۔ تبھی تو تائی جان جیسی خوش مزاج خاتون کی نظر میں بھی آ گئی تھی۔ یہی بات انہوں نے زہا سے کہی تو وہ ضد ہو گئی۔ اب کیا چاہتی ہیں آپ؟ شادی کی ڈیٹ تک فکس ہو گئی ہے، میں ایک لفظ بھی اعتراض کا نہیں بولی، پھر بھی آپ کو شبہات نے گھیر رکھا ہے۔ پھر بھی زہا، دوستوں کی طرح بھی تو رہا جا سکتا ہے، یوں ایک دم سے ایک دوسرے سے کھنچ جانا بھی تو نظروں میں آئے گا۔ وہ صاف لفظوں میں اسے اپنا مطمئن نظر سمجھا نہیں پائی تھی، اب سراسر ایک بیتوکی کی بات کو ذہن پر سوار کر بیٹھی ہے اور کچھ نہیں۔ زہا ناگواری سے کہتی چلی گئی تھی، وہ سر پکڑ کر بیٹھی رہی، پتہ نہیں یہ کشتی کیسے پار لگنے والی تھی۔ چچی جان کی دیکھا دیکھی نگین بھی پراٹھے بنانا سیکھ گئی تھی، بہت خستہ تو نہیں، مگر کبھی کبھار بہت اچھے بھی بن جاتے تھے۔ وہ انس کے لیے پراٹھے توے پر ڈال کر ہمراہ کو دھیان رکھنے کا کہتی تیزی سے اپنے کمرے میں آئی۔ انس سے آج اس کے نام کی ایک بھی پکار نہیں اٹھی تھی۔ گرین پینٹ کوٹ اور وائٹ شرٹ میں وہ نفاست سے بال جمائے خود پر پرفیوم چھڑکتا آفس کو بالکل تیار تھا۔ نگین کو خوشگوار حیرت سی ہوئی، آج سے پہلے تو انس کا آفس جانا کسی محاذ جنگ پر جانے کے برابر تھا۔ وہ ذرا سی چیز کے لیے کچن میں کام کرتی نگین کے نام کی اتنی صدائیں لگاتا کہ ادھر ناشتہ بھی ٹھیک سے نہ بنتا اور ادھر مقررہ وقت پر تیار نہیں ہو پاتا تھا، پر آج تو جیسے پری نے جادو کی چھڑی گھما دی تھی۔ تھینک گاڈ آپ بھی بڑے ہو گئے، وہ شوخی سے کہتی آگے بڑھی اور بیڈ پر دھرا رومال اٹھا کر اس کے کوٹ کی جیب میں رکھنا چاہا، مگر انس نے رومال اس کے ہاتھ سے لے لیا تھا اور خود جیب میں رکھنے لگا۔ وہ صرف عامر نظروں سے اسے دیکھنے لگی جو معمول سے ہٹ کر بے حد سنجیدہ تھا۔ ناراض ہے کسی بات پر؟ وہ بے یقینی سے پوچھ رہی تھی۔ تم نے ایسے کیا کر دیا جو میں ناراض ہوں گا؟ وہ جواباً پوچھتا اپنا بریف کیس کھول کر چیک کرنے لگا۔ وہی تو میں بھی کہہ رہی ہوں کہ میں نے جب کچھ کیا ہی نہیں تو اب ناراض کس بات پر ہے؟ الجھ کر بولی۔ انس لب بھیجتا اٹھ کھڑا ہوا۔ آج تو ناشتہ بہت اچھا بنا ہوگا۔ ہاں واقعی، وہ بھی اختیار بولی، پھر سٹ پٹا کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کا ہر تاثر پر آیا تھا۔ آج آپ نے ایک بار بھی مجھے آواز نہیں دی تو پورے دھیان سے ناشتہ بنایا میں نے۔ وہ قدر مدھم پڑ گئی تھی۔ چلو شکر ہے، کسی ایک طرف تو پورا دھیان دیا تم نے۔ وہ کہتا ہوا دروازے کی طرف بڑھا تو نگین کو کسی گڑبڑ کا شدت سے احساس ہونے لگا۔ انس، آپ ناراض کس بات پر ہیں یہ تو بتا دیں۔ وہ تیزی سے اس کے پیچھے بڑھی، تب تک وہ باہر نکل چکا تھا۔ نگین کرتی ہوئی کچن میں چلی آئی، پھر انس کے لیے آملیٹ بنا کر میز پر لائی تو وہ ہمراہ کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے بریڈ اور جیم کا ناشتہ کر کے چائے کا آخری گھونٹ بھر رہا تھا۔ پراٹھا نہیں لیں گے آپ؟ نگین نے حیران ہو کر پوچھا تو وہ ٹیشو پیپر سے ہاتھ صاف کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے دیر ہو رہی ہے۔ نگین کی حیران نظر وال کلاک کی طرف اٹھ گئی۔ وہ اپنے ٹائم سے 15 منٹ پہلے گھر سے نکل رہا تھا۔ گاڑی سٹارٹ ہونے کی آواز پر وہ حواس میں لوٹی تھی۔ آج تو کمال ہو گیا، انس بھائی اتنے سنجیدہ کب سے ہو گئے؟ ہمراہ نے بھی نوٹ کیا تھا، آفس جاتے وقت وہ نگین کو اس قدر بدحواس کیے رکھتا تھا
کہ ڈائننگ ٹیبل پر ایک خوشگوار سی ہلچل مچی رہتی تھی۔ ایسے میں انس کی خاموشی اور سنجیدگی کیوں کر نظروں سے چوکتی۔ یہ سب ہمارے تعویذوں کا کمال ہے بچہ، وجدان نے باراب انداز میں کہتے ہوئے قدم رنجا تھا۔ خاک کمال ہے، چینی نمک الگ ہوئے جا رہے ہیں، نگین جل کر کہتی وہیں کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ شکر کریں کہ آپ کے معاملے میں سنجیدہ ہو گئے ہیں، ورنہ ایک خستہ خستہ بغیر چلے پراٹھے اور ایک خوش آملیٹ ہمیں کہاں نصیب ہونے والا تھا۔ وہ انس کے ناشتے سے مستقید ہونے لگا تھا۔ کوئی نہیں، صبح صبح ہی ناراض ہو کے چلے گئے ہیں۔ نگین کو خفقان ہونے لگا۔ یہ انس کی ضابطہ ناراضگی تھی، ورنہ وہ تو آفس کے لیے کمرے سے نکلتے ہوئے بھی الوداعی طور پر یوں ملتا تھا جیسے ملک سے باہر جا رہا ہو، اور آج تو اس نے نگین پر ایک نگاہ غلط انداز بھی نہیں ڈالی تھی، اور یہ سب اس کے الٹے سیدھے منتروں کی وجہ سے ہوا ہے۔ ہمراہ نے سارا ملبہ وجدان کے سر پر ڈالنے کی کوشش کی تو اسے گھورتے ہوئے بولا، اللہ والے منتر نہیں بھوکتے لڑکی، بس اللہ اللہ کرتے ہیں، بگڑے ہوئے کام خود ہی سنور جاتے ہیں، پہلے خود کو تو سنوار لو تم، پھر معاشرے کی فکر کرنا۔ ہمراہ کو اس پر کافی غصہ تھا، جو وجدان بھی اچھی طرح سے سمجھ رہا تھا۔ مجھے بھی لگ رہا ہے کہ اس چینی اور نمک کے چکر میں کچھ گڑبڑ ہے، ہر وقت ان کا پارا ہائی رہنے لگا ہے۔ لیکن نے وجدان کو گھورا تو متاسفانہ انداز میں بولا، ایک تو آپ خواتین جلد باز بہت ہوتی ہیں، ذرا وہ تعویذ دیجیے جو میں نے آپ کو دوپٹے کے پلوں میں ہم وقت باندھنے کے لیے دیا تھا۔ ہاں، ہمراہ کی آنکھیں کھل گئیں، کس قدر ذلیل ہے یہ وجی کا بچہ، بلکہ ڈبہ پیر۔ یہ لو، نگین نے اپنے دوپٹے کے پلوں میں بندی چھوٹی سی پرچی کھول کر میز پر پھینکی، جسے وجدان سے پہلے ہمراہ نے جھپٹ لیا اور فوراً ہی کھول بھی لیا۔ محبت نہ لڑائی، وہ بآواز بلند پڑھ کر وجدان کو گھورنے لگی۔ یہ کیسا تعویذ ہے؟ یہ کیا لکھا ہے اس میں؟ نہ محبت نہ لڑائی؟ نگین نے بے یقینی سے پوچھا تو وہ اطمینان سے بولا، جی نہیں، اس میں پہلے ہی سے آپ کی قسمت کا حال درج ہے، خدا کے فضل سے۔ یہ کیسا حال ہے؟ نہ محبت نہ لڑائی، کچھ تو ہوتا ہے نا؟ ہمراہ اسے فاصلے کے چکر میں تھی۔ بے وقوف، یہ لکھا ہے محبت نہ لڑائی، یعنی محبت نہیں بلکہ لڑائی ہے ان دونوں میں۔ ہاں، نگین نے دل پر ہاتھ رکھا تھا، خود ہمراہ بھی لہجہ بھر کو کنفیوز ہو گئی تھی۔ مگر آپ بالکل فکر مت کریں، میں اب آپ کو ایک ایسا عمل بتاؤں گا جس کے ذریعے محبوب بلکہ شوہر آپ کے قدموں میں ڈھیر ہو جائے گا۔ مسکراہٹ دباتے ہوئے کہہ رہا تھا، خیر قدموں میں ڈھیر تو نہ ہو، بس پہلے جیسے ہو جائیں، ان کی ناراضگی ختم ہو جائے۔ نگین نے جلدی سے کہا، جبکہ ہمراہ ابھی تک تعویذ کے مندرجات پر غور کر رہی تھی۔ بس اب 10,000 مرتبہ اللہ کا ورد کریں، اس کے بعد تصور کریں کہ انس بھائی آپ کے ساتھ بہت خوش ہے، پھر دیکھیے گا کیسا کمال ہوتا ہے۔ وہ آملیٹ کی پلیٹ صاف کرتا ہوا کہہ رہا تھا۔ نگین اس قدر سان عمل پر کھیل اٹھی، واقعی خدا کے نام میں تو بہت برکت ہے، واقعی اس میں تو کوئی شک نہیں، مگر اس میں ایک تھوڑی سی پرابلم ہے۔ وہ تائیدی انداز میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ نگین استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی، ہمراہ بھی بغور سننے لگی تھی۔ وہ یہ کہ آپ کو اتنی سی احتیاط کرنی ہے کہ عمل کرنے کے دوران آپ نے کھمبے کو نہیں سوچنا ہے۔ کیا مطلب؟ وہ حیران تھی۔ کھمبا، پول، یعنی کھمبے کے متعلق نہیں سوچیں گی آپ اس سارے عمل کے دوران، ورنہ جہاں آپ نے کھمبے کے بارے میں سوچا پھر دوبارہ سے سارا عمل کرنا پڑے گا۔ وہ بہت سنجیدہ شکل بنائے کہہ رہا تھا، مگر سیاہ آنکھوں سے شرارت چمک چمک کر حویدہ تھی۔ لو بھلا، مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کھمبے کے متعلق سوچنے کی، خواہ۔ نگین نے ہاتھ ہلا کر بے پرواہی سے کہا اور برتن سمیٹ کر کچن میں چلی گئی۔ کس قدر جھوٹے ہو تم وجدان، ہمراہ نے تعصب سے کہا تو وہ اپنے لیے کپ میں چائے انڈیل کر ڈھٹائی سے بولا، اس میں جھوٹ والی کون سی بات ہے؟ وہ کون سا کام ہے جو خدا کے کلام سے نہیں ہو سکتا؟ اور یہ کھمبا کہاں سے آ گیا بیچ میں؟ وہ اسے گھور رہی تھی۔ وجدان باوجود سب کے ہنس دیا، دلچسپی سے پوچھنے لگا، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تم مجھ پر اتنا غور کیوں کرتی ہو؟ کیا؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی جیسے اس کی بات پر یقین نہ آیا ہو۔ مجھے تم جیسے چھوٹے شخص پر غور کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس نے غصے سے کہا تھا۔ میں نے کیا جھوٹ بولا ہے تم سے؟ وہ استفہامیہ انداز میں بہو کو جنبش دیتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ میری ڈائری سے میری شاعری چرا کر اپنے نام سے پیش کرنا کون سا دنیا کا عظیم ترین سچ تھا؟ ہمراہ نے تن سے بھرپور لہجے میں پوچھا تو وہ جتانے والے انداز میں بولا، شکر کرو، بلکہ میرا شکریہ ادا کرو کہ میں نے تمہارے سڑے بھسے لفظوں کو اتنے فریش انداز میں سب کے سامنے پہنچایا ہے، ورنہ تو وہ ڈائری کے صفحات کے ساتھ ہی گل سڑ جاتے۔ اس کے الفاظ نے ہمراہ کو تلملانے پر مجبور کر دیا۔ چور ہو تم پورے، اور اول درجے کے جھوٹے بھی، تبھی تو میں کہتا ہوں کہ تم بہت اچھی ہو۔ وہ اسے جلا رہا تھا، اس کی خیالات سے چمکتی آنکھیں اور ہونٹوں پر سجی مسکراہٹ ہمیشہ کی طرح
हमरा को जिज करने लगी। तुम देखना, आज मैं अबू और चाचा जान को तुम्हारी और तुम्हारे मौकूलों की सारी रिपोर्ट पेश करूँगी। उसने धमकाया तो वो फर्माबरदाराना अंदाज में बोला, और मैं उनके सामने तुम्हारा दीवान पेश करूँगा, फिर देखेंगे दोनों में से किस को दाद ज़्यादा मिलती है। तुम इंतहाई, वो कहते कहते दांतों पर दांत जमा गई थी। मोटे स्याह बालों की 2 चोटियाँ आगे गिराए चेहरे पर गुस्से की सुर्खी लिए वो वजदान को हमेशा की तरह खूबसूरत मंजर का हिस्सा लगी थी। तभी हंसते हुए अंकल शहादत से उसकी नाक छूता उठ खड़ा हुआ, और तुम इंतहाई बेवकूफ़ हो, तुम होंगे बेवकूफ़, और तुम्हारी कोई हदीस होती। वो तब उठी थी। फाइल उठाकर कॉरिडोर की तरफ बढ़ता पलटकर शरारत से बोला, तो तुम हो ना। वो पैर पटकती उसके पीछे लगी कि एक ही रूट होने की वजह से उसके साथ कॉलेज जाना मजबूरी था। अगर आज भी तुमने मोटरसाइकिल को जेट की तरह उड़ाया तो फिर देखना, मैं चाचा जान से तुम्हारी शिकायत ज़रूर करूँगी। तो मत जाओ मेरे साथ, जाना पड़े ना रूट की वैन से तो सारी अकड़ कल्ब की तरह निकल जाएगी। मुझे खामखा पूरे 5 मिनट लेट होना पड़ता है। वो रुखाई से कह रहा था। उसकी तोता चश्मी देखकर उसको गुस्सा आने लगा। अगर तुम 5 मिनट पहले नींद से बेदार हो जाओ तो लेट होने से बच सकते हो। 5 मिनट की नींद कुर्बान कर दूँ, वो भी तुम्हारे लिए। दुनिया पड़ी है। वो ज़ेरे लब मुस्कुराता हुआ मोटरसाइकिल बाहर निकालने लगा। हमरा का जी चाहा फाइल उसके सर पर दे मारे, मगर फ़ौरन ही अपने कीमती नोट्स का ख्याल आया तो इस तकरीब को किसी और वक्त के लिए उठा रखा। शुक्र है कि तुम घर लौटी हो, मैं तो घबरा रही थी। अदीना इत्मीनान से सोफे में धंसी कह रही थी। आज बहुत दिनों के बाद सुबह उसके हाथ लगी थी। कुछ देर वो सालिहा बेगम के पास बैठी बातें करती रही थी। मेडिसिन लेने के बाद उन पर कुनूत की तारी होने लगी तो वो आकर अदीना के पास टीवी लाउंज में बैठ गई और अब उसकी बात के जवाब में हैरान होकर उसे देख रही थी। कैसी घबराहट भाई, यहाँ तो नौफल की सुबह जाले से और शाम जाले से हो रही थी। उसने तीखे अंदाज में कहा, जैसे सबा को बावर कराना चाहा कि वो भी इस राज से वाकिफ़ है। तो सबा ने खुद को बमुश्किल पुरसुकून रखा था। अब की बार अदीना गड़बड़ाई थी। क्या मतलब? तो मेरा मतलब ये है कि अगर उन दोनों की दोस्ती है तो इसमें ऐसा खास क्या है? अभी 2 दिन पहले अयूबिया से होकर आ रहे हैं, वो एक बहुत अच्छी दोस्त है। सबा ने हते अलवसा कोशिश की कि अदीना का ध्यान मामले के इस रुख पर से हटा सके। तुम जानते बूझते अनजान बन रही हो सबा। शौहर चाहे कितना ही मोहब्बत करने वाला क्यों न हो, उसे आज़ादी देना ठीक नहीं होता। अदीना ने उसे तंबीह की थी। उन दोनों की दोस्ती 4 दिनों की नहीं बल्कि बहुत सालों की है, और मैं इतनी तंग दिल और तंग नहीं हूँ कि उन पर खामखा की पाबंदियाँ लगाती फिरूँ। सबा ने इंतहाई इत्मीनान से कहते हुए उस पर वफाशार बीवी की तरह बात ख़त्म कर दी थी। मगर अदीना के जाते ही उसकी तमाम तर बेचैनी और अस्तराब ऊद कर आया। उसने एक निगाह वॉल क्लॉक पर डाली जिसकी सुइयाँ 11 बजा रही थीं। वो एक अनदेखी आग में जलने लगी, फिर उठकर अपने कमरे में आ गई। 11:30 बजे वो आ गया था। कमरे में आया तो लाइट्स ऑन थी और वो आंखों पर बाजू धरे लेटी थी। दरवाजे की आवाज़ पर वो चौंक कर देखने लगी। उसने उसकी तरफ देखे बिना ब्रीफ के सोफे पर फेंक दिया। मिल गई आपको फुर्सत खराने की? उसका तंज व इस्तेज़ाइया से भरा लहजा बहुत गैर मुतवक्को था। तभी पूरे का पूरा उसकी तरफ घूम गया। मुझसे कुछ कहा आपने? वो शायद हैरान होने की अदाकारी कर रहा था। सबा को मज़ीद गुस्सा आने लगा। जाहिर है कि आप ही से कह रही हूँ, दीवार से बातें करने का शौक़ अभी लाहक नहीं हुआ मुझे। चंद सेकंड्स उसे देखते रहने के बाद सर झटकता आगे बढ़ने लगा। उसकी ये बेनियाजी और बेअतनाई सबा को ताज़ियाना बन के लगी थी। कहाँ थे आप अभी तक? वो उठ बैठी। नॉवल भी बहस के मूड में नहीं था, इसलिए आम से अंदाज में बोला। फ़ौरन डेलीगेशन के साथ मीटिंग थी, उसके बाद नई फैक्ट्री के लिए साइट का विज़िट करना था, उसी में टाइम निकल गया। फ़ौरन डेलीगेशन या फिर फॉरेनर फ्रेंड? वो बहुत चुपते हुए लहजे में बोली थी। नौफल ने बहुत बेयकीनी से उसकी तरफ देखा जो मुकम्मल तौर पर बदगुमानी और बेयकीनी के लिबादे में लिपटी हुई थी। आप क्या सुनना चाहती हैं? बता दें, मैं वही कह देता हूँ। पुरसुकून अंदाज में कहता वो उठ खड़ा हुआ था। ये घर है, यहाँ क्या सिर्फ आप सोने के लिए आते हैं? सबा का बस नहीं चल रहा था, उसका सुकून भी दरहम बरहम कर दे। वो वॉशरूम की तरफ बढ़ता ठिठक कर रुक गया था। सच बताऊँ तब रात गुजारने की तलब भी नहीं होती, उसने अजीब से लहजे में कहा। तो वो चिढ़ गई। तो किसने कहा था ये जबर अपने सर लेने को? ना काटते मजबूरी की सज़ा। ब्याह के लिए आते साले आफरीदी को तो यूँ चोरों की तरह नहीं जाना पड़ता। शट अप। वो तेज़ी से बोला था कि वो वाकई डर कर चुप हो गई। उसकी वजह चेहरे पर गुस्से की झलक आई थी और आंखों में शदीद गुस्सा। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मैं ये बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं कर सकता, और मेरी बर्दाश्त का तो आपने बहुत परफेक्ट हिसाब किताब कर रखा है। चाहे कुछ भी करें, जो कहें, सुनना और बर्दाश्त करना मेरी मजबूरी है। क्यों? वो काटदार लहजे में बोली थी। ना सुने न सही, आप इस घर में अपनी मर्ज़ी से रह रही हैं
وہ فوراً معتدل ہو گیا تھا۔ بات اس پر چھوڑ دی۔ اس طرح صبح میں شام میں ڈھلتے ہیں، کچھ لوگ موسم کی طرح رنگ بدلتے ہیں۔ اس کے دل کو کسی نے مٹھی میں بھینچ لیا تھا۔ کس قدر عرصہ کر دیتا تھا لمحوں میں یہ شخص، نعمان کوئی مقام تو نہیں دیا تھا اس نے سوائے اپنے نام کے۔ بھاگ کر نہیں آئی تھی میں، نکاح کر کے لائے تھے مجھے اس زندان میں جسے نبھانا آپ کو دو بھر ہے، وہ اونچی آواز میں کہہ رہی تھی۔ دل کے ٹکڑے ہوئے جا رہے تھے اور آنکھوں میں سمندر آن رکھا تھا۔ نوفل کے سر کا درد شدید ہونے لگا، تبھی آنکھوں میں بھی سرخی اتر آئی تھی۔ فار گاڈ سیک ابھی میرا سر مت کھائیں، یہ تو ساری زندگی کا عذاب ہے، وہ تلخی سے کہتا واش روم میں چلا آیا تھا۔ چند لمحوں تک وہ اس کے لفظوں کے بھنور میں چکراتی رہی، پھر ایک جھٹکے سے اٹھی اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اس وقت اس کے سوچنے سمجھنے کی ہر صلاحیت گم ہو چکی تھی۔ وہ شاور لے کر باہر نکلا تو اپنی طبیعت میں کافی ہلکا پن محسوس کر رہا تھا، مگر چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی۔ باہر آتے ہی ایک ہی نظر میں اسے صبا کی غیر موجودگی کا علم ہو گیا۔ سر جھٹک کر وہ اندر کمرے کی طرف بڑھا، وہاں کی لائٹ آف تھی۔ اس نے اپنا شک دور کرنے کے لیے لائٹ آن کر کے دیکھا، مگر کمرہ خالی تھا۔ اس کی کشادہ پیشانی پر شکنیں پھیل گئیں۔ کمرے سے باہر نکل کر باہر جھانکا، نائٹ بلب کے علاوہ ہر لائٹ آف تھی۔ وہ ہر درجہ کوفت کا شکار ہونے لگا۔ صبا کی اس جذباتیت بچکانہ پن نے اسے خفیف سی جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر دیا تھا۔ وہ ناچار سیڑھیوں سے نیچے اتر آیا، یک پاتی گرے۔ اس نے تمام کمروں میں جھانک لیا، مگر وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ کہاں جا سکتی ہے اس وقت؟ نوفل چکرا کر رہ گیا تھا۔ میں کھانا کھا کے آیا ہوں، تائی جان کے استفسار پر انس نے انہیں اطمینان دلایا تھا۔ آج معمول سے ہٹ کر وہ 2 گھنٹے لیٹ آیا تھا۔ اس سے پہلے وہ ہمیشہ تائی جان اور چچا جان کے ساتھ ہی اٹھ جایا کرتا تھا، مگر آج کچھ دوستوں کے ساتھ چلے جانے کی وجہ سے وہ لیٹ کر آیا تھا، اور بے چینی نگین کے دل کو لگی تھی۔ یہ وہی جانتی تھی یا پھر زوہا جو حسب عادت مذاق اڑاتی رہی تھی؟ کرا ہی لیا تمہیں بھی عشق انس بھائی نے آخر؟ یہ فکر ہے، عشق نہیں، وہ مکر گئی تھی۔ فکر ہی عشق ہے جنابہ، 10 چکر تو پوچھ کے لگا کے آئی ہو تم، وہ ہنوز اسی انداز میں بولی تو وہ جھیک گئی۔ اس سے پہلے وہ کبھی دوستوں کے ساتھ گئی ہی نہیں، سیدھے گھر آیا کرتے ہیں۔ اب رت کا مقام ہے، کشش ثقل کم ہو رہی ہے، زوہا نے شرارت بھرے تاثر سے کہا تو اسے گھورنے لگی تھی، اور اب وہ تھکن کا بہانہ کر کے فوراً ہی اٹھ گیا تھا۔ وہ بے چین سی اپنی پلیٹ میں چمچ ہلاتی رہی۔ وہ شار لے کر فریش سا آیا اور ٹی وی کے سامنے براجمان ہو گیا۔ زوہا کے شرارتی اشاروں کو نظر انداز کرتی سب سے پہلے اپنا کھانا ختم کر کے اٹھی اور لاؤنج میں گئی۔ چائے لاؤں آپ کے لیے؟ اس نے بڑے میٹھے لہجے میں پوچھا، مگر انس نے ٹی وی اسکرین پر سے نظریں ہٹائے بغیر سپاٹ لہجے میں کہا، میں سب کے ساتھ پی لوں گا۔ نگین نے دوزیدہ نظروں سے سلمیٰ ہائیک کے اور شبہ سراپے کو دیکھا اور ہلکے سے کھنکار کر بولی، آج کل بہت مصروف ہو گئے ہیں آپ، صبح بھی اتنی جلدی میں نکل گئے، آدمی کو اپنی روٹین بھی تو سیٹ کرنی چاہیے۔ وہ ہنوز ٹی وی پر نظریں جمائے ہوئے تھا۔ نگین نے اسے دیکھا، کیا اب آپ روزانہ جلدی جایا کریں گے اور دیر سے لوٹا کریں گے؟ اچھا ہے نا، میری بھی روٹین سیٹ ہو جائے گی اور تمہیں بھی اطمینان ہو جائے گا، وہ بہت عام سے انداز میں کہتا۔ نگین کے اعصاب کو الرٹ کر گیا۔ کیا آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ اس نے پوچھا نہیں بلکہ بڑے یقین سے کہا تھا۔ تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ استہزائیہ انداز میں ہنس کر بولا اور اپنی موسٹ فیوریٹ مووی کی طرف متوجہ ہو گیا۔ نگین کو صدمہ سا ہوا، اب آپ زیادتی کر رہے ہیں انس؟ مجھے بھی احساس ہو گیا ہے، اسی لیے سوچا کہ اب تم پر زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ ڈونٹ وری، ٹائم کا مطلب ڈھونڈ رہا ہوں، وہ عام انداز میں کہتا۔ نگین کے دل کو اضطراب کا شکار کر گیا، مگر چچا جان کے آنے کی وجہ سے وہ تمام تر بے چینی اندر ہی دبانے پر مجبور ہو گئی۔ بیٹا چائے بناؤ جا کر، چچی جان نے اسے آرڈر دیا تو وہ احتجاجی نظروں سے انہیں دیکھتی کچن میں چلی گئی، اور ابھی وہ چائے بنا کے فارغ ہی ہوئی تھی کہ وجدان ایک اور آرڈر لے آیا۔ بھائی کے لیے گرما گرم کھانا لایا جائے۔ یہ کھانے کا کون سا ٹائم ہے؟ اس نے جھنجھلاہٹ آمیز لہجے میں کہتے ہوئے اسے گھورا تو وہ آرام سے بولا، بری بات ہے آپی، اب کے ٹائمنگ کے ساتھ کھانا ملا کرے گا، ابھی وہ لوٹے ہیں، آپی کا ڈسپلن تو آرمی آفیسرز کو بھی مات کر دے گا۔ پلیٹیں دھو کر ریک میں رکھتے ہوئے ہمراہ نے کہا تو وہ ٹرے وجدان کے ہاتھوں میں تھما کر چولہے کی طرف پلٹ گئی۔ بندے کو کھانے کے ٹائم پر تو گھر پہنچ جانا چاہیے، دوسروں کو خواہ بیکار بھگتنا پڑتی ہے، وہ برتن پٹکتے ہوئے بڑبڑا رہی تھی۔ آپی، ہمراہ نے دبے لفظوں میں اسے ٹوکنا چاہا، مگر غصے کی حالت میں وہ کم ہی کسی کی سنا کرتی تھی۔ صحیح کہہ رہی ہوں میں، اب دیر سے آنے والوں کو تو ٹھنڈا کھانا کھانے کی ہی سزا ملنی چاہیے، اتنے لاڑ اٹھانے کے کیا تو کہ نوکر ہو گئی ہوں میں صاحب بہادر کی، وہ بآواز بلند اپنی ناگواری کا اظہار کر رہی تھی۔
हमरा गुड़िया, मेरे लिए सिर्फ एक कप स्ट्रॉन्ग सी चाय। संजीदा से लहजे ने यकलक उसे ब्रेक लगा दी थी। जी मोहित भाई। बेचारी हमरा खामखा शर्मिंदगी का शिकार होने लगी। खाना नहीं खाएंगे आप? वो पलटने लगा तो हमरा ने बेचैन होकर पूछा। नहीं, बस साथ एक सर दर्द की टैबलेट दे देना, मैं बड़े मामू के कमरे में हूँ। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहता चला गया। कसम से आप ही बहुत बुरी हैं आप, खाना भी नहीं खाने दिया उन्हें। हमरा ने नाराज़गी से कहा तो वो नागवारी से बोली, मैंने उनके हाथ तो नहीं पकड़ रखे, उनका घर है, जब जी चाहे खाते फिरें। और जो सर दर्द वो कचहरी से लेकर आए हैं, ना कि मैंने उन्हें गिफ्ट किया है। हमरा खामोशी से मोहित के लिए चाय का पानी रखने लगी। ज़ुआ सर झटकते किचन से निकल गई थी। अच्छा है, मौसूफ को अपनी औकात पता चलती रहनी चाहिए, और ये भी कि इस खेल में मुखालिफ उसका हम पल्ला है। वो तल्खी से सोचती बहुत मसरूर और सरशार थी। कमरे में आकर भी वो उसे इस कदर लाताल्लुक था कि नगीन आजिज़ आ गई। क्या मुसीबत है नस, बता भी नहीं रहे कि किस बात पर खफा है। तुम्हें मेरी खफगी की इतनी फ़िक्र होती तो ये भी पता होता कि मैं किस बात पर नाराज़ हूँ। उसने कड़वे लहजे में कहते हुए उस पर वाज़ेह कर दिया कि वो वाकई उससे नाराज़ था, मगर किस बात पर। कल सारा दिन खुशगपियों में गुजरा था और तो और नगीन ने बतौर ख़ास उसका पसंदीदा सूट पहना था। तमाम वक्त वो उसकी नज़रों से छलकती पसंदीदगी को महसूस करती रही थी। कब कहाँ कुछ गलत हुआ कि उसे पता ही नहीं चला। तभी उसके जहन में चमाका सा हुआ, रात जितनी देर तक मैं कहूँगा हम दोनों जागेंगे और खूब बातें करेंगे। ओ गॉड, उसे याद आया कि वह नस के आने से पहले ही सो चुकी थी। नगीन ने उसकी तरफ देखा जो नाराज़गी के इजहार के तौर पर अब तक यह मुँह पर धरे लेटा हुआ था। ओके, मान लिया कि गलती मेरी ही थी, मैं इतनी थकी हुई थी कि आपका इंतज़ार किए बिना ही सो गई। आई एम सॉरी। नगीन ने सलाह का झंडा लहराया था, मगर बेसूद। तब उसने तकिया परे हटा दिया। सोने दो मुझे, वो बेजार था। इतनी जल्दी, और वो भी मुझसे बात किए बिना, नामुमकिन। नगीन ने धौंस जमाई थी। अगर तुम ऐसा कर सकती हो तो फिर मुझे भी कोई नहीं रोक सकता। अनस, सॉरी बोल रही हूँ ना, वो बेचारगी से कह रही थी, मगर वो उसकी तरफ से करवट बदल कर लेट गया। वो परेशानी से उठकर दूसरी तरफ उसके सामने आ बैठी। अब गलती की सज़ा तो सॉरी ही होती है। आप तो सीरियसली खफा हो गए हैं। निकी, मेरा दिमाग मत खाओ, खुद भी सो और मुझे भी सोने दो, वो रुखाई से कह रहा था। नगीन के दिल पर चोट लगी। आप तो शायद आराम से सो ही जाएं, मगर मुझे नींद नहीं आएगी। पता है मुझे, जितने पानी में हो तुम। वो तंज कर रहा था। नगीन जिद हो गई। हर नाराज़गी का एक एंड भी होता है अनस। मैंने सॉरी कहा, अब फिर भी नहीं मान रहे। बताए फिर मैं और क्या करूँ कि आप खुश हो जाए। तुम फ़िलहाल मेरी जान छोड़ दो। वो इस कदर भी अतनाई से बोला कि पहले तो वह हद दर्जा बेयकीनी से उसे देखती रही, फिर साथ ही जो रोना शुरू किया। तब तक उसे नाराज़ बैठा अनस भी बौखला कर बैठा। निकी, क्या बेवकूफ़ी है ये, खामोश हो जाओ। इतने ही आजिज़ आ गए आप मुझसे। आपने ये सब कहा भी कैसे? वो रोते हुए कह रही थी। अनस उठ बैठा। दिमाग ख़राब हो गया था मेरा, अब खुश। देखा, आप मुझसे राज़ी ही नहीं, तभी तो ऐसे बातें कर रहे हैं। उसके आंसू अनस के दिल को भिगोए जा रहे थे। ओके बाबा, आई एम सॉरी, बकवास कर रहा था मैं, अब तो चुप हो जाओ। वो फ़ौरन ही अपने जामे में लौट आया था। खफा तो नहीं है ना मुझसे? आंसुओं भरी आंखें फ़ौरन ही गुलाबी हो गई थीं। मासूमियत से पूछती उसका सारा गुस्सा उड़ा गई। बहुत मुलायमत से उसके आंसू पोरों से झटक कर वो मुतासिफाना अंदाज में बोला, भला मुझसे मिस्कीन शौहर भी दुनिया में और कहीं होगा? मैं तुमसे नाराज़ था और मनाना मुझको तुम्हें पड़ रहा है। मैं तो कितनी देर से आपको मना रही थी। उसने एहतजाज किया तो वो भवों को हल्की सी जुम्बिश देकर गहरी सांस लेते हुए तासुब भरे लहजे में बोला, एक सवा एक तरीके होते हैं टूटे हुए शौहर को मनाने के, मगर तुमने कभी इस तरफ तवज्जो दी हो तब ना। मुझे नहीं सीखना कोई तरीका, बस आप मुझसे नाराज़ ना हुआ करें। वो खफगी से कह रही थी। क्यों, जायज़ बात पर भी नहीं? वो मातरस हुआ तो उसने सादगी से कहा, मेरा दिल बंद होने लगता है। अनस का दिल बहुत तरंग में धड़का था। वो बहुत कम अपने जज्बात का इजहार करती थी, बल्कि इस मामले में बहुत कम थी, और आज इतनी सादगी से कहती उसके चाहत को दवाम बख्श गई थी। अब कभी मुझसे खफा हुए तो मैं आपसे कभी भी नहीं बोलूँगी। वो उसे पक्का वादा चाह रही थी। तो फिर मैं मर जाऊँगा अनस, वो शरारत से बोला तो वो इस कदर ज़ोर से चीखी कि अनस ने बेख्तियार उसे समेट लिया। आई एम सॉरी, रियली सॉरी। अनस को नए सिरे से उसे मनाना पड़ गया। ओके जी, तो आज का एपिसोड तो काफ़ी अच्छा था, और आपको अब तक कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताइएगा, और आप क्या एक्सपेक्ट करें कि आगे क्या होगा वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। और आज के लिए बस इतना ही। अब हम आपसे कल मिलेंगे। अब अपना ख्याल रखिएगा, और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए। अपना ख्याल रखिएगा आप सभी। द हाफिज़।